4 को ये पाकिस्तान में यानी इसका प्रैक्टिकली शुरू अमल हो गया. ऑब्वियसली देयर इज़ लेजिस्लेटिव वर्क टू बी डन. कानून जो है वो नेशनल असम्बली और सेनेट पास करेगा. इंशाल्लाह इट विल बी डन ऑन टाइम. और आइडिया क्या था कि ऑलमोस्ट इस वक्त कोई 112 कंट्रीज़ हैं जिसको पाकिस्तान रिकग्नाइज़ करता है. There are all very few countries, about 8 or 9, who are not yet accepting this arrangement, यानी हमारा joining of the Hague Convention. तो इसके जो nitty gritty जो arrangements थे, we had preliminary meetings, secretary साहब, team, NATB, और हमने वो सारी brainstorming की. तो initially we thought के अब मॉडर्न ज़माना है, इसको इंटरनेट पे लोग जाएं और अपनी स्लॉट बुक करें और फिर आ जाएं. तो वी हैव वेरी स्मार्ट गाइज इन दिस कंट्री टू मेक योर वर्क डिफ़िकल्ट. तो पता ये चला कि जी रात को एजेंट्स जो हैं वो दर्जन और 2-2 दर्जन स्लॉट्स पहले बुक कर लेते. सो देयर वाज ए क्राइसिस. माय कॉलीग्स एंड टीम केम रनिंग कि जी क्या करें. तो पता चला कि दो स्लॉट्स वर वेरी हैवीली सोल्ड. वी आर टॉकिंग ओनली लास्ट फ्यू वीक्स. मई से अब तक की कहानी आपको बता रहा हूँ. तो वी लकीली, वैसे हमारी वो स्पाइंग काम नहीं होता मोफा में, बट वी लकीली गॉट होल्ड ऑफ फ्यू कल्प्रिट्स हु वर डूइंग दिस जॉब. तो उनको हैंड ओवर किया लॉ एनफोर्सिंग एजेंसीज़ को. बट एज द लक वुड हैव इट दैट वाज नॉट वेरी कामयाब तजर्बा. तो मुझे मिले, हमने कहा इस तरह करते हैं कि हम कहते हैं कि जी बस वॉक इन. तो वॉक इन का सिस्टम शुरू किया. तो कोई 2-4 हज़ार बंदे यहाँ इकट्ठे हो गए, तो लाहौर में इकट्ठे हो गए, कराची में इकट्ठे हो गए. एमरजेंसी सिचुएशन हो गई, लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी फिर बुलाना पड़ा. तो वो भी एक अजीब ही तजर्बा था. आई एम श्योर प्रेस नोज एंड मेम्बर्स. तो इट्स ओनली वेरी रिसेंट फ्यू वीक्स हिस्ट्री. फिर हमने ब्रेनस्टॉर्मिंग की कि क्या किया जाए. हमने कहा ये है कि अगर लाइन में लगा जाए तो फिर लोग जो लाइन में है वो ओनली दोज विल कम. सो जितनी लंबी लाइन हो, मीलों लंबी हो, तो फाइन, गुड एनफ. जब वो ऑफिस आवर्स ख़त्म होंगे तो फैसिलिटी विल बी क्लोज्ड. पीपल आर वेरी स्मार्ट. रात 12 बजे से लाइन लगनी शुरू हो गई. एंड उनको जो टोकन दिया वो टोकन बिकना शुरू हो गया. 4th राउंड में मैंने कहा इट हैज़ टू बी इंटरेक्शन, ह्यूमन इंटरेक्शन फ्री फैसिलिटी. सो दैट्स व्हाट यू आर सीइंग टुडे कि जी हमने कोरियर्स को आइडेंटिफाई किया. एज यू मैनी कंट्रीज नाउ एक्सेप्ट वीज़ास प्रोसेस थ्रू कोरियर. उनसे नेगोशिएट किया जो बेस्ट हो सकता है हमारे, क्योंकि अब जाहिर है कि आपके ज़्यादा तो पाकिस्तानी बहन भाई होंगे जो ये फैसिलिटी बल्क वास्ट मेजॉरिटी उन्हीं की होगी, अनलेस को फॉरेन बिजनेस यहाँ को हो, हाउसेज, और उनको ज़रूरत हो डॉक्यूमेंट्स की. तो हमने उनको अब इंगेज किया और देयर इज़ नो ह्यूमन इंटरेक्शन. वो कोरियर को देते हैं और फीस वो जो भी डॉक्यूमेंट 3 टाइप के ऑब्वियसली डॉक्यूमेंट्स हैं, एंड इज़ वेरी रीजनेबल फ़ी. एक लेस दैन $10 है, 3000 एक जो नॉर्मल डॉक्यूमेंट होती है. एक की जो थोड़ी सी उससे ज़्यादा हायर लेवल की कॉम्प्लिकेटेड, उसमें कोई अबाउट 4000 या 4000 समथिंग, 4500 और समथिंग, 4000. तो उसका कह लें कि आप ऑलमोस्ट $13. और जो बिज़नेस एंड कमर्शियल जो डॉक्यूमेंट्स हैं, जो बिज़नेस हाउसेज वगैरह, वो इस अबाउट $30 ₹12,000. ये हमने वो फिक्स किया. और वो अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक 20,000 पोस्टल अटेस्टेशंस एज ऑफ टुडे फ्रॉम 17th of May, including those rowdy phases. तो 20,000 डॉक्यूमेंट्स हो चुके हैं. बट सिंस वी अडॉप्टेड दिस सीमलेस सिस्टम, इट्स वर्किंग वेरी फाइन. और लोग एक उनको इनकन्वीनियंस थी, मॉडर्न बहुत ज़माना हो गया, वो पैसे जाके बैंक में जमा करा के उनको ऑफिशियली रसीद साथ लगा के कुरियर करना होती थी. उसको आज से आपने देखा कि फ्रॉम टुडे इट हैज़ बीन नाउ द पेमेंट कैन बी मेड ऑनलाइन. So you can, all you need is to
from your own computer or from your own cell smartphone آپ لاگ ان کریں, آپ اپنے اکاؤنٹ کو ڈیبٹ کریں, ہمارے اکاؤنٹ کو کریڈٹ کریں, اینڈ دیٹ دی پروف یو ہیو, یو اٹیچ دیٹ ایویڈنس ود یور ڈاکومنٹس, یو ڈونٹ ہیو ٹو ناٹ گو اینی مور ٹو دا بینک. تو this is the commitment of this this government to try and make people's life easy. یہ اسی کے تحت یہ ایک, جیسے میں نے کہا کہ انیشلی both me and my colleagues were under obviously little bit stress and nervousness, but alhamdulillah at the fourth round, thanks God کہ پانچوں کی ضرورت نہیں پڑی, at the fourth round we became totally successful. Human بالکل interaction free facility is installed. اور اب ہم مزید جو ہے وہ اپارٹ فرام اسلام آباد, یہ آلریڈی پشاور, لاہور, کراچی اینڈ گجرات, ایم رائٹ, یہ جگہ پہ بھی ہمارے جو سب آفیسز ہیں دے آر آلسو انٹرٹیننگ دس فیسلٹی. اور آگے دیکھیں گے, مے بی ٹو ارلی فار می ٹو سے دیٹ مے بی وی الاؤ پوسٹ آفس کے ذریعے بھی ڈاکومنٹس بھیج سکیں, پر وہ تھوڑا سا کہ ان کی اوریجنل ڈاکومنٹس ہوں گی. آپ کو پتہ ہی ہے کہ ہماری ڈاک کئی دفعہ رائٹلی اور رانگلی مس ڈلیور بھی ہو جاتی ہے, اس طرح اس میں تھوڑا رسک انوالو ہے. تو وی آر ویئنگ اٹ, بٹ سرٹنلی دی سسٹم از ورکنگ ویری فائن, اینڈ آئی مسٹ کمپلیمنٹ فارن سیکٹری, ہز ٹیم, پی اے ٹی بی. مجھے تھوڑا سا نروس تھی ان کے حوالے سے ویدر دس ٹیم ول بی ایبل ٹو ڈیلیور, آئی مسٹ کمپلیمنٹ, ماشاء اللہ دے آر ڈوئنگ اے ونڈرفل جاب. ہم نے جو بھی اس کے لیگل ریکوائرمنٹس ہیں اس فیسلٹی کو انٹروڈیوس کرنے میں, اس کو امپلیمنٹ کرنے میں, ایکسیپٹ دی لیجسلیشن, دی ایکٹ وچ وی ہیو ٹو گیٹ اٹ پاس, ہم نے وہ سارے پورے کیے ہیں. دیر آر سرٹن تھنگس وچ ان دی جنرل انٹرسٹ شوڈ ناٹ بی ڈسکلوزڈ publicly, but we have met every requirement of the postal service from Pakistan now for 250 million Pakistanis. So anybody who wishes to avail this facility is available. It's absolutely hassle free. وہ جو اصل میں ہوا یہ کہ وہ جو لوگ روز قطاروں میں لگ کے پھر سفارشیں کرا کے پھر وہ انٹری لیتے تھے, پھر وہ مور یہاں سے لگتی تھی, پیچھے اسٹیمپس لگتی تھیں, پھر وہ دوسری ایمبیسی میں بیچارے جا کے لائنوں میں لگتے تھے. تو وہ ایک وہ بھی وجہ تھی کہ جب ہم نے فیسلٹی انٹروڈیوس کی 17 مئی کو, تو ایوری باڈی وشز جو بھی پینڈنگ لاٹ تھی, آئی مین یو کین سی ٹل ناؤ 20,000 کیسز ہیو بین کمپلیٹڈ. تو وہ سارے کے سارے جو تھے نا, دے ٹرائی ٹو جسٹ, ہم ویسے بھی جلدی والے قوم ہیں, جب ہم فارن کنٹری سے جہاز میں چڑھتے ہیں تو بالکل کیوں ہوتا ہے, آرام سے سارے بیٹھے ہوتے ہیں. تو مومنٹ یہاں ٹچ کرتا ہے نا پلین, تو ہم سارے کھڑے ہو جاتے ہیں, اپنا سامان اتارے ہوتے ہیں. وہ بیچاری جو کرو ہے وہ اناؤنسمنٹس ہی کرتا رہتا ہے کہ پلیز جب تک یہ پارک نہیں ہوگا آپ بیٹھے رہیں. تو وہ لوگوں نے وہی کیا کہ جتنی جلدی ہو سکتا ہے اپنی ڈاکومنٹ تو کروا لیں. سو دیٹ کریٹڈ لاٹ آف ہمارے لیے ایک چیلنج بھی, لیکن الحمدللہ آئی تھنک ایوری تھنگ ہیز گون ویری ویل. جہاں تک ہماری اب جو یہ فیسلٹی ہے, اب کسی کو یہاں سے کروانے کا جو سب سے بڑا فائدہ ہے پوسٹل اٹیسٹیشن, نو بڈی ہیز ٹو گو اینی ویئر ایلس, نائدر فارن ایمبیسی ان پاکستان نور مشنز ابراڈ جو ہیں ان میں بھی جانے کی نہیں ضرورت ہوگی. یہ سیدھا جہاں بھی دینا ہے, کیونکہ ہمارے لوگ جاب کے لیے جاتے ہیں, پڑھنے کے لیے. آپ میں سے مجھ سمیت بہت لوگ باہر گئے ہیں. یو نیڈ یور جو ہے آپ کے سرٹیفکیٹس اٹیسٹ ہوتی ہیں, ساری چیزیں. تو کئی لوگ بزنس کے لیے اور معاملات کے لیے, کاروبار کے لیے, ایون فار اوورسیز ریزیڈنس کے لیے جاتے ہیں. تو یہ اب سارے کے سارے جو لوگ ہیں ان کے لیے یہ ساری فیسلٹی الحمدللہ ہیز بین اے ویری ویری ایزی فیسلٹی. اور اس میں آئی کین اشور یو کہ میری ٹیم اور پرٹیکولرلی پی اے ٹی بی دے آر گڈ پارٹنرس, دے پروو ٹو بی ویری گڈ پارٹنرس. اور انشاءاللہ اس میں ہم کوشش کریں گے کہ اکارڈنگ ٹو دی ریکوائرمنٹ, ڈیمانڈ کہ کتنی چاہیے اور کتنے لوگ ہیں, اس حساب سے ہم اپنی فیسلٹی کو شاید اپ گریڈ بھی کریں. بٹ لیٹ دی بیک لاگ سیٹل فرسٹ, کیونکہ ہم ابھی سے ایک آئیڈیا تھا کہ جی ایک بلڈنگ لے لیں کرائے پہ, وہ دور بھی ہوتی اور پھر لوگوں کو وہ ایک علیحدہ, لیکن اب تو ہم نے اس کو ریموو ہی کر دی ہے. ابھی تو ورچولی اٹس ایز اے سیٹ کہ ہیومن انٹریکشن تو ہے ہی نہیں اس میں. تو دا کوریئر ہیز ٹو ڈیلیور
whether किसी basement में या इस दफ्तर में या एक building में, but when there was a large crowd, an idea also floated कि let's take a building, hire a building, ताकि यहाँ से दूर इस red zone से बाहर ले जाएं और वहाँ ताकि ज़्यादा accommodation हो. अल्हम्दुलिल्लाह अब the final phase जो हमने अभी in operation है और अल्हम्दुलिल्लाह कामयाबी से चल रही है, जिसका आज I didn't want to formally inaugurate it till I am satisfied. को मुझे ये डर था कि कोई नई glitch ना आ जाए, but now once having seen that things are moving very smooth and without any inconvenience and very successfully, so आज फिर हमने इसको किया. I'm grateful to all of you that you have given time, and I think इंशाअल्लाह ये इस गवर्नमेंट का विजन है कि मैं आपको कल भी मैं पब्लिक एक गैदरिंग में मैंने वो बातें की हैं. Many people have listened. I don't want to repeat the economic rhetoric here. It's a facility we are inaugurating, we are celebrating. So inshallah, we will many other occasions to discuss other matters. Thank you very much indeed.